बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू चौथी जमात के लिए, और इसमें हमने आज बाकायदा आगाज़ करना है अपने चौथे सबक का। और आज हम इसे पहले हिस्से में पढ़ेंगे। हमारा दरसी किताब का चौथा सबक, उसका उन्वान है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। प्यारे बच्चों, आपके आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझते हुए समझकर इस्तेमाल कर सकें। सादा जुमलों को ज़माना माजी, हाल, मुस्तकबिल के लिहाज से तब्दील कर सकें। हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र, इस्लामी पहलू कुछ ये है। अल्लाह ताला सूरह कहफ में फरमाते हैं, ए हमारे परवरदिगार, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए राहयाबी को आसान कर दे। हमेशा हर काम में उसका आगाज़, उसकी इब्तिदा, उसका शुरू करने से पहले अल्लाह ताला से हमें उसकी रहमत और उसका फजल को तलब करते रहना चाहिए। यही हमारी ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए, उससे हमारे काम में बरकत आती है। प्यारे बच्चों, हम करेंगे पहले दोहराई। और आप जानते हैं दोहराई हम उन हासिलात ताल्लुम की करते हैं जो इससे कबल हम जिनकी तदरीस कर चुके हैं, जिनको हम पढ़ चुके होते हैं, जिनके मुतालिक हम सीख चुके होते हैं। हम चूँकि अपने असबाक का बाकायदा आगाज़ ज़बान शनासी की मश्क करके करते हैं, यानी उसका इतलाक़ हम अपने असबाक में करते हैं, तो ज़बान शनासी के हवाले से आप पहले थोड़ी सी दोहराई करेंगे। इसमें ज़मीर आप इससे कबल पढ़ चुके हैं। आपने वीडियो को यहीं पे रोकना है और अपनी मुअल्लिमा को इसमें ज़मीर की मुख्तलिफ हालतों के बारे में बताना है। जी, यकीनन आपने इस ज़ैल में इसमें ज़मीर की मुख्तलिफ हालतें और उनका इस्तेमाल अपनी मुअल्लिमा को बताया होगा। प्यारे बच्चों, आपके सामने चंद जुमले लिखे हुए, जैसे अब्बा कल आम लाए थे, मैं स्कूल जा रहा हूं, और कल हमारे स्कूल में तकरीरी मुकाबला मुनक्कद होगा। आपने ये 3 जुमले पढ़े। आपको इन 3 जुमलों से क्या बात समझ में आई? आया ये सवालिया जुमले हैं? क्या इनको हम मनफी जुमले कहेंगे, फेल नहीं में, फेल अमर में शामिल करेंगे, या कि इनका इतलाक किस तरह आप किस तरह से कर सकते हैं? जी, अगर हम गौर करें तो इसमें हमने मुख्तलिफ ज़मानों का जिक्र पढ़ा है। जैसे अब्बा कल आम लाए थे। अब आप पहले इसको जानते हैं कि हमने ज़माने की तीनों जो हालतें हैं, यकसाम, उसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। जब हम थे का जिक्र करते हैं और गुजरे हुए कल का जिक्र करते हैं, तो इसका ये मतलब होता है कि हम ज़माना माजी की बात कर रहे हैं। इसमें हम ज़माना माजी की बात कर रहे हैं। मैं स्कूल जा रहा हूँ, ये अभी की बात है, मौजूदा सूरत हाल जो है उस वक्त की बात है, इस वक्त की कैफियत और हालत को बयान किया गया है। तो ये आपका ज़माना हाल है, यानी अभी आप ये काम कर रहे हैं। और इसी तरह तीसरे जुमले में है कि कल, यानी आने वाले कल। पहले जुमले में हमने गुजरे हुए कल का जिक्र पढ़ा और तीसरे जुमले में आने वाले कल का जिक्र किया जा रहा है कि कल हमारे स्कूल में तकरीरी मुकाबला मुनक्किद होगा। तो ये हमारा होगा फेल मुस्तकबिल। आपने इससे कबल पढ़ा कि हम मुख्तलिफ अल्फाज उनकी पहचान करते हुए ज़मानों की पहचान करते हैं। जैसे था, थी, थे, हो, तो हमें पता होता है कि वो ज़माना माजी की बात हो रही है, हूँ, ये अल्फाज हों तो हम मौजूदा ज़माने की ज़माना हाल की बात कर रहे होते हैं। और जिस वक़्त गा, करूँगा, करेगा का इस्तेमाल किया जाएगा, तो उस वक्त हम ज़माना मुस्तकबिल की बात कर रहे होते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी किताब में फ़ेल की अक़साम की ज़ैल में ये सफ़ा कुछ इस तरह से है कि फ़ेल माजी ज़माने के लिहाज से फ़ेल की 3 अक़साम है। आप इससे पहले भी जान चुके हैं, इससे वाकिफ़ हैं। मज़ीद वजाहत के लिए कि ज़माना 3 अक़साम है, फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल। फ़ेल माजी वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुजरे हुए ज़माने में ज़ाहिर हो, फ़ेल माजी कहलाता है। जैसे बादल गरज रहे थे। अब यहाँ कोई भी ज़माना हो सकता है जो आज से कबल गुजर चुका है, उसमें कल का दिन भी हो सकता है और 3 दिन पहले, 1 हफ्ता पहले, 1 महीना पहले की बात भी हो सकती है। मुख्तस नहीं किया गया, इसलिए आप इसको फ़ेल माजी में शामिल करें। उस्ताद साहब ने शागिर्द को हिदायत दी थी, ठीक है। असद ने नमाज अदा कर ली थी। फ़ेल हाल वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना मौजूदा ज़माने में ज़ाहिर हो, फ़ेल हाल कहलाता है। जैसे इसी को अगर हम करें, बादल गरज रहे हैं, अभी, यानी इस वक्त ये मामला हो रहा है, इस वक्त ये वाकया हो रहा है, ये बात हो रही है। उस्ताद साहब शागिर्द को हिदायत दे रहे हैं, अभी दे रहे हैं, इस वक्त की क्योंकि बात है, तो इसको हम फ़िलहाल कहेंगे। और
اسد نماز ادا کر رہا ہے. آپ اسی سے دیکھیں کہ فعل ماضی سے تمام جملوں کو فعل حال میں تبدیل کیا گیا. اب ہم پڑھیں گے فعل مستقبل. وہ فعل جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا آنے والے زمانے میں ظاہر ہو فعل مستقبل کہلاتا ہے. جیسے بادل گرجیں گے. اب اس کا تعلق آنے والے وقت سے ہے. ہاں آپ نے عام طور پر دیکھا ہوگا, ہم پہلے سے موسم کی صورتحال دیکھ لیتے ہیں. اگر ہم اسی ضمن میں اس کی بات کریں تو اس پہ ہم یہ کہیں گے کہ چونکہ کل بارش ہوگی یا شام کو بارش ہوگی تو اس سے قبل بادل گرجیں گے. استاد صاحب شاگرد کو ہدایات دیں گے. اسد نماز ادا کرے گا. آپ دیکھیں کہ آپ کے تینوں زمانوں کے جملوں میں تھے, ہیں اور گے کے حساب سے, گے کے حوالے سے آپ کو پتا چلا کہ ہم نے جملوں کو 3 مختلف زمانوں کا ذکر کیا اور 3 مختلف زمانوں میں ایک ہی بات کو صرف آخری الفاظ بدلتے ہوئے گا گے گی کا استعمال کرتے ہیں, تو اس سے ہم اپنے زمانوں کو, اپنی بات کو بدل لیتے ہیں. پیارے بچوں, اب آپ ایک سرگرمی کریں گے. سرگرمی کچھ یہ ہے کہ دیے ہوئے نمونے کو دیکھیں اور فعل کی مختلف اقسام لکھنے کی مشق کریں. جیسے پڑھنا, گرجنا, کھلنا, لکھنا, خریدنا. آپ ان الفاظ کو استعمال کریں گے. پڑھے, پڑھے گا یا پڑھوں گی, یا پڑھ رہے ہیں یا پڑھے گا یا پڑھا تھا, اس طرح سے. اور ان سے آپ نے کوشش کریں کہ ایک ایک یہاں سے ایک ایک نمونہ لیں, ایک ایک لفظ لیں, مصدر لیں اور اس سے ایک بچہ 3 جملے بنائے زمانہ, ماضی, حال اور مستقبل کے. تو ویڈیو کو روکیے اور پہلے سرگرمی کو کیجیے. جی یقیناً آپ نے اپنی معلمہ کی رہنمائی میں, ان کی مدد سے فعل کے زمانے کے حساب سے تینوں جو اقسام ہیں ان میں ان جملوں کو بنایا ہوگا, ان کو استعمال کرتے ہوئے الفاظ کو. اب آپ کا اسی ذیل میں مشق کا جو سوال ہے وہ ہے کتاب کا سوال نمبر 7. درج ذیل جملوں کو فعل حال سے فعل ماضی اور فعل مستقبل میں تبدیل کریں. فعل حال کے جملے ہیں, آپ نے ان کو فعل ماضی اور فعل مستقبل میں تبدیل کرنا ہے. تو آپ نے کتاب کا یہ سوال ابھی جماعت میں کرنا ہے. اس کے لیے ویڈیو کو یہیں پہ روکیے اور پہلے سوال کو کیجیے. جی یقیناً یہ چونکہ آپ کا کتاب پہ کرنے کا کام تھا تو اس کو آپ نے بڑی خوش اسلوبی سے بہت جلدی کر لیا ہوگا. اب آپ کا اگلا جو آج حاصل تعلم یا سیکھنے کی چیز ہے وہ ہے مترادف اور متضاد کے فرق کو سمجھنا. آپ ابتدائی اسباق میں پہلے سے مترادف اور متضاد کو تفصیل سے سمجھنے, اس میں فرق کرنے کو سمجھ چکے ہیں. ہم آج مزید اس کی مشق کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ مترادف وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ہم معنی ہوتے ہیں, جن کے معنی ایک جیسے ہوتے ہیں, اور متضاد وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ان کے معنی ایک دوسرے کی ضد ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے الٹ ہوتے ہیں. پیارے بچوں, ایک سرگرمی آپ کے لیے, وہ آپ اس سرگرمی کو اپنی کتاب کے سوال نمبر 8 سے کریں گے اور وہ اس طرح سے ہے کہ درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیں اور ان کے جملے بنائیں. آپ نے یہ انفرادی طور پر کرنا ہے, انفرادی طور پر اس سرگرمی کو سر انجام دینا ہے. انتقال, رحم, راہ اور دوست, ان چاروں الفاظ کے آپ نے مترادف الفاظ لکھنے اور ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے. اور آپ کا سوال نمبر 9 مشق کا ایک حصہ ہے, اس کو بھی آپ ابھی کریں گے کہ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں اور ان کے جملے بنائیں. رات, سکھ, غریب, آقا اور سرد, ان کے متضاد لکھیے اور انہیں جملوں میں استعمال کیجیے. اس کے بعد آپ کے پاس ایک ورک شیٹ ہے. ورک شیٹ کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی. آپ نے اس کو گھر سے کر کے لانا ہے اور گھر کے کام میں آپ کا جو دوسرا سوال شامل ہے وہ ہے سبق میں سے 3 الفاظ چنیں, ان الفاظ کے متضاد اور مترادف لکھیں. ہم نے چونکہ ابھی سبق کا باقاعدہ آغاز نہیں کیا تو اس طرح آپ سبق کو پڑھ بھی لیں گے. آپ نے 3 ایسے الفاظ منتخب کرنے ہیں جن کے آپ متضاد اور مترادف لکھیں اور ان متضاد اور مترادف الفاظ کو جملوں میں بھی استعمال کرنا ہے. تو پیارے بچوں, یہ تھا آپ کا آج کا کام. کل ملیں گے اپنے اگلے سبق کے ساتھ. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.